अलैकुम नाजरीन। कड़वी बातें एपिसोड 5 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। हम कल बात कर रहे थे कुछ ऐसी हमारी आदात के बारे में जो हमारे दीन में जिसका कोई तसव्वुर नहीं है, लेकिन हम उनको अपनी ज़िंदगी में जो एक्टिव किए हुए हैं, ऐसे वहम कुछ हमारी ज़िंदगी में हैं। ये चंद कि मैंने कल बयान किए थे, जैसे कहा था कैंची का चलाना घर में लड़ाई का बायस बनता है, बिल्ली का आगे से रास्ता काट जाना उसको नहुसत माना जाता है, झाड़ू का खड़ा करना उसको नहुसत माना जाता है, अच्छा नहीं माना जाता। इसी तरह मंगल के दिन को अच्छा नहीं जाना जाता, कहते हैं मंगल से पै गए संगल, यानी कि इस तरह के जो है। इसी तरह महीनों में भी जो सफ़र का महीना है उसको मनहूस माना जाता है। हालांकि इन चीज़ों का हमारे दीन में कोई तसव्वुर है ही नहीं। बेहतरीन तरीक़ाकार किसी भी काम की बुराई से बचने के लिए, नुकसान से बचने के लिए अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन अमल आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हम तक पहुंचाया है। वो है, कोई भी काम आप करते हैं तो काम करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें। ये देखने में सुनने में एक छोटी सी आयत है, लेकिन इसका अगर सही पुख्ता यकीन हो इस पे, तो ये इतना मुजरब, ये इसका इस आयत का इतना मुजरब है, ये मुजरब आयत है कि बेशुमार नुकसानात से हमें ये बचाती है। बल्कि यहाँ तक है कि अगर किसी जगह पे आपसे कोई बंदा दुश्मनी करता है, जहर वगैरह का इस्तेमाल करवा देता है, तो अगर आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खाया तो वो खाना भी खाने का में जो जहर होगा वो भी बेअसर हो जाएगा। तो आप ये सोचें, अगर ये बिस्मिल्लाह पढ़ने से इस हद तक इंसान की हिफाजत हो सकती है, तो जो हम बिल्ली के रास्ता काटने से जो बदशगुनी समझते हैं भी हमें इस रास्ते पे जाएंगे तो हमें नुकसान होगा, या घर में कैंची चलाने से हमें नुकसान होगा, हमारे झगड़े होंगे, तो घर में दाखिल होते हुए क्या हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते? क्या सफ़र में जाने से पहले हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते? खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते? हमारी जिस्म में अक्सर बीमारियां सिर्फ इसी वजह से दाखिल हो जाती हैं कि हम खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते। ये चीज़ अगर हम समझ लें तो ये एक छोटी सी आयत है जिसके इतने बेहतरीन जो असरात हैं हमारी पूरी ज़िंदगी पे। तो बाकी दीन का आप खुद सोच लें भी, अगर बाकी सही तरीके से हम अगर दीन इस्लाम पर अमल करते हैं तो हमें क्या फ़ायदे हो सकते हैं। हमारी दुनिया वो भी नुकसानों से महफूज होगी, और आखिरत तो फिर
آپ خود سوچ لیں، اگر دنیا میں ہمیں اس کا اتنا فائدہ ہے تو آپ سوچیں اگر صحیح طریقے سے دین اسلام پر عمل کیا جائے تو اس کے کیا فوائد ہوں گے۔ بات اصل وہی آ جاتی ہے بھی ہم نے کبھی اپنے دین کو سمجھنے کی کوشش کی ہی نہیں جس طریقے سے ہمیں سمجھنا چاہیے، اس لیے ہم ایسی توہمات میں، ایسے وہموں میں پڑ جاتے ہیں جو ہمیں دین سے بھی دوری کا ذریعہ بنتے ہیں، اور ہو سکتا ہے آپ کے منہ سے کوئی ایسا لفظ نکل جائے، ٹھیک ہے، جو آپ کی ساری زندگی کی نیکیوں کو لے ڈوبے۔ اور یہی ہمارا اس جو سیریل کو شروع کرنے کا مقصد تھا، وہ یہی تھا کہ ہمارے اندر یہ جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں، یہ غلطیاں چھوٹی ہیں لیکن ان کا نقصان بہت بڑا ہے، اور اگر ہماری زندگی سے یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں نکل جاتی ہیں اور ہم صحیح طریقے سے جو دین کا طریقہ کار ہے اس پہ عمل کرتے ہیں تو ہماری دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی سنورے گی۔ ہمیں یہی سوچ بنانی ہے اپنی کہ ہم نے جو بھی کام کرنا ہے وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کار پہ کرنا ہے، ان کے طریقے سے اپنی زندگی کو ڈالنا ہے اس طریقے پہ۔ تو جب ہم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طریقے پر اپنی زندگی کو ڈالیں گے، ان کے طریقے پر اپنی زندگی گزاریں گے، ان کی سنتوں کو اپنائیں گے، تو آپ خود سوچ لیں، دنیا تو سنورے گی ہی سنورے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ آپ دیکھ لیں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل میں رہے ہیں، انہوں نے آقا کے ایک ایک طریقہ کار کو کاپی کیا ہے۔ تو آپ خود سوچ لیں کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت سے نوازا ہے، اور آخرت میں تو ان کے لیے بے شمار انعامات ہیں۔ تو آپ یہ سوچ لیں کہ وہ جو پہلے آقا کی نبوت سے پہلے، آقا کے تشریف لانے سے پہلے جو لوگ کفر میں گم تھے، وہ لوگ کس طرح مستفید ہوئے اس آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سے اور ان کے طریقہ کار کو اپنانے سے۔ اور میں یہی آپ کو تلقین کروں گا کہ اگر آپ اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں اور اپنی آخرت بھی سنوارنا چاہتے ہیں تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ انشاءاللہ آپ خود کہیں گے کہ ہماری تو دنیا ہی بدل گئی۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا، کل انشاءاللہ پھر جو ہم حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں، اور اسی ٹاپک کو آگے لے کے چلیں گے۔ اللہ حافظ۔